अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स एंड वेलकम टू लुबना डिश डायरी। मैं ये जब बना रही थी अपना वीडियो तो थोड़ा रिकॉर्डिंग में मुझे मुश्किल हो रही थी, आवाज़ बहुत थी क्योंकि मैं अपना माइक जो है वो फैसलाबाद ही भूल आई थी। तो इस वजह से थोड़ा-सा माज़रत। सबसे पहले हम पढ़ लेते हैं एक प्यारी सी हदीस जिसके बहुत ही प्यारा सा मीनिंग है। एक हदीस में रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बामी मोहब्बत और रहम और शफ़क़त में तमाम मुसलमान एक जिस्म के मानिंद है। जब इंसान के किसी उज़ू में तकलीफ़ होती है तो इसकी वजह से जिस्म के तमाम आज़ा बेखौफी और बुखार में मुब्तला हो जाते हैं। ये जो वीडियो है ये 2-3 क्लिप्स पे मुश्तमिल है। एक मेरी छोटी भांजी जो है उसकी बर्थडे पार्टी थी, उसके लिए है। दूसरी में मैं अपनी बहन के घर गई थी, उस सिलसिले में है। और उसके बाद जो है वो थोड़े से और जो मेरे बेटे की बर्थडे थी उसको भी हमने सेलिब्रेट किया, तो थोड़ा-सा उसके बारे में भी है। तो मैं उम्मीद करती हूँ कि आप इसे देखेंगे, पसंद करेंगे और ये यादें जिस तरह से हमें मिलती हैं, अपने बहन-भाइयों के साथ मिलते हैं, एक ही जगह पे हम लोग जमा होते हैं और पार्टी करते हैं, तो ये एन्जॉयमेंट भी हमने की थी। तो आप इसको एंड तक मेरे साथ रहिएगा और देखिएगा मैंने इसमें कौन-कौन सी चीज़ें और कौन-कौन से मौज़ूआत जो हैं उनको छेड़ा है। तो फर्स्ट में जो है मेरी छोटी बहन जो है उसके घर पे एक वन पॉट पार्टी रखी थी जिसमें सारे आने वाले जो हैं वो एक-एक डिश जो है वो बना के लाते हैं। अभी मैं डिशेस भी आपको दिखाऊँगी कौन-कौन सी बनी थी और उसके बाद एक सरप्राइज़ पार्टी जो है वो रखी हुई थी। उसको हमने किस तरह से सेलिब्रेट किया, फिर मेरी छोटी बहन जो वापस कनाडा जा रही थी, वो डैडी के घर पे ही मिलने के लिए आई थी, उसको भी हमने रिकॉर्ड किया हुआ है। तो वो छोटे-छोटे से क्लिप्स जो हैं वो आपको मिलेंगे। कुछ बहुत ही खुशी का वक़्त हमने गुज़ारा, कुछ थोड़ा उदासी का गुज़ारा। उसके बाद हम ब्रंच करने के लिए गए थे, वो भी मैंने आपके साथ शेयर किया है। फिर मेरे बेटे की बर्थडे थी, मैंने आपके साथ उसको भी शेयर किया है और फिर मैं अपनी बड़ी बहन के घर गई थी। तो आएँ देखते हैं सबसे पहले सरप्राइज़ बर्थडे पार्टी। ये मेरी छोटी बहन का जहाँ पे वो रुकी हुई थी, कनाडा से आई हुई थी। ये देखिए जनाब ये क्या बना हुआ है। जी हाँ, ये चिकन और भिंडियाँ बनी हुई हैं। ये अचारी गोश्त बना हुआ है, चिकन। और ज़रा देखिए ये तो ख़ैर बर्तन वग़ैरह बिखरे हुए हैं उनके छोटे से अपार्टमेंट में। और ये जनाब आलू कीमा था क्योंकि हमारे साथ बच्चे भी थे इसलिए ये बनाया गया था। ये मेरी नवासा नवासी हैं और ये मेरी सिस्टर हैं जिनके घर पे ये सारी अरेंजमेंट कर रहे थे और ये हम बर्थडे पार्टी की डेकोरेशन कर रहे थे। एक क्लिप अभी आगे भी आएगा। ये मिठाई जो है वो मैं लेकर आई थी मेरी पोती जो हैं उसके लिए। अब ये देखें कि ताबा जिनकी ये बर्थडे थी वो अपार्टमेंट से बाहर उनको लेकर गए थे और अब हम ये सारा अरेंज करके और उनको वापस लेकर आ रहे थे। तो ये अब इनको सारों को वो अंदर कर रही थी मेरी बहन और लाइट्स ऑफ कर रहे थे। और ये मेरी भतीजी भांजी हैं जिनकी बर्थडे थी और उनको बिल्कुल अंदाज़ा नहीं था। ये उनके हस्बैंड हैं, ये उनकी बेटी हैं उनके साथ और ये छोटी बेटी जो मेरी बहन की गोद में। और ये हमने बड़ी मज़े से एक बर्थडे पार्टी जो है वो सेलिब्रेट की हुई थी। ये देखें कि यहाँ पे हमने केक वेक ला के रखा हुआ था, कुछ स्वीट डिशेस थी, कुछ मिठाई वगैरह थी। और ये ताबा ने जो है वो केक कटिंग किया है। अभी एक मैं आपको एक फ़ोटो भी शेयर करूँगी, एक पिक है जो ताबा और उसकी फैमिली की है। 2 बहुत प्यारी सी बेटियाँ और उनके हस्बैंड। ये जनाब केक खाया जा रहा है और माइक ना होने की वजह से मैंने कोई भी रिकॉर्डिंग जो है वो नहीं डाली है। ज़ाहिर है फैमिली में सब एक दूसरे के साथ मजाक भी कर रहे होते हैं और बातें भी कर रहे होते हैं। पीछे वो मेरी
بڑی بہن ہیں اور ان کی بیٹی ڈاکٹر سدرا، یہ ان کی بڑی بیٹی ہیں، اور یہ ان کی بہت ہی پیاری سی فیملی، 2 بیٹیاں ہیں، اور یہ میری بہن کا بیٹا ہے، یہ میرے بیٹے سنی صاحب ہیں، ان کو تو آپ میری ویڈیوز میں دیکھتے ہی ہیں کہ باقی سب بچے اور بڑے جو ہیں وہ بھی یہاں پہ آئے ہوئے تھے، اور یہ بھی ڈاکٹر سدرا ہیں، میری بہت ہی پیاری میری بیٹی ہیں، یہ کراچی ہی میں رہتی ہیں، یہ میری چھوٹی بہن ہے جن کے گھر پہ یہ ساری سیلیبریشن ہو رہی تھی، بھابھی ہیں ان کی بہت ہی پیاری سی بہو ہیں، یہ میری بڑی بہن ہے، اور اس پارٹی کے بعد اب یہ گھر ڈیڈی کا گھر ہے بھائی جان کا، اور یہاں پہ ہم لوگ صوفیہ جو میری سسٹر ہیں اس کو کینیڈا روانگی جو ہے ان کی ہو رہی ہے، تو یہ چونکہ ویڈیو میری چھوٹی بہن نے بنائی تھی تو اس میں کچھ جگہ فیسز ہیں، کچھ جگہ بالکل فیسز نہیں آ رہے ہیں، یہ ان کا لگیج جو ہے وہ ان کو ہم رکھ رہے تھے گاڑی میں، اور یہ میری چھوٹی سسٹر ہیں صوفیہ جو کہ جا رہی ہیں، آگے میرے ڈیڈی تھے، یہ میں ان سے کل وداعی ملاقات ہو رہی تھی، کیونکہ وہ بھی 1 سال کے بعد آئی تھیں، اور میرے بہنوئی جو ہیں وہ تو تقریباً 10 سال کے بعد کینیڈا سے آئے تھے، یہ باہر کھڑے ہوئے ہیں، وہ بھی اپنا لگیج جو ہے اس کو گاڑی میں رکھ رہی ہیں، اور یہاں پہ اب سارا جو ہے وہ ایک رخصتی کا سماں ہو رہا ہے، یہ میرے ڈیڈی ہیں، یہ تابا کے ہسبینڈ ہیں، اور یہ میں ہوں، یہ بچوں کے ساتھ سے مل کے اور بڑوں سے مل کے، یہ میرے بہنوئی وکیل ہیں جو کینیڈا میں مقیم ہیں، اور یہ سب کو اللہ حافظ کر رہے ہیں، یہ عظمیٰ ہے میری چھوٹی بہن، اور یہ لوگ اب جانے والے ہیں، گاڑی میں بیٹھ رہے ہیں، اور ان کی الحمدللہ اب تو وہ کینیڈا پہنچ بھی گئی، یہاں سے انہیں دبئی جانا تھا، 2-3 دن کا اسٹے ان کا دبئی میں تھا، اور اس کے بعد پھر ان کو واپس کینیڈا روانہ ہو جانا تھا، اب الحمدللہ وہ کینیڈا پہنچ چکی ہیں، اب ہم کو وہ کینیڈا کی اور اپنے کام کی اور واپس پہنچ جانے کی تصویریں جو ہیں وہ شیئر کر رہے ہیں، تو یہ ان کو ہم نے الوداع کہہ دیا، یہ میری بڑی بہن کا گھر ہے، بہت سے خوبصورت پودوں کے ساتھ اور بچپن کی یادوں کے ساتھ، میرے نہیں میرے بچوں کے بچپن کی یادیں، اور بڑی بہن کے گھر آ کے بہت خوش ہوتے تھے کیونکہ یہ اوپر ان کا اسٹیئرس کے ساتھ اوپر چھت پہ جا رہے ہوتے تھے، اور یہ اتنا دھما چوکڑی اوپر جا کے مچاتے تھے، اور بہن کے گھر میں بھی یہ ان کی اسٹیئرس تھی جو نیچے جا رہی تھی، اور یہ ان کا گھر ہے جب، یہ میری بڑی بہن کا بہت ہی نفیس اور خوبصورت سا گھر، یہ ان کا ڈرائنگ روم ہے، چھوٹا سا مگر بہت ہی حسین سا، اور بڑی زبردست انہوں نے ڈیکوریشنز اور سب کی ہوتی ہیں، بڑی خوبصورت سے بکس وغیرہ کو سجایا، تو ان کے گھر میں بہت بکس ہوتی ہیں، ان کے بیٹوں کو، بیٹی کو، اور خود میری بہن کو بھی بک ریڈنگ کا بہت شوق ہے، یہ ان کا لاؤنج ہے، اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ کارنر ہے جس پہ ڈھیر ساری بکس ہیں، اور یہیں پہ ایک چیئر ہے جس پہ بیٹھ کے بہن جو ہیں وہ اپنی بکس وغیرہ پڑھتی ہیں، یہ ایک ایکویریم ہے جو میرے بھانجے نے رکھا ہوا ہے، آج کل وہ کوریا گئے ہوئے ہیں اپنی جاب کے سلسلے میں، تو یہ اب جو چھوٹا میرا بھانجا ہے یہ شہباز، وہ اس کو مینٹین کرتا ہے، یہ ان کے لاؤنج میں ڈائننگ ٹیبل ہے جس پہ وہ کھانا رکھ رہی تھی، اور ہم نے پھر زبردست سا کھانا، یہ ان کا لاؤنج ہے، اور یہ ان کی چھوٹی سی پینٹری ہے، اور یہ ان کا کچن ہے جس میں میری دونوں بہنیں جو ہیں وہ مل کے کھانا بنا رہی ہیں، اور یہاں پہ ہم کھانا رکھ رہے ہیں، یہ ان کے بیڈ روم ہے جس پہ ہم نے ڈیرا ڈالا ہوا تھا، اور یہ میرے
چھوٹے بڑے بیٹے کی فرسٹ کو برتھ ڈے تھی تو اس کو بھی میں نے ریکارڈ کیا ہے. یہ نیکسٹ ڈے ہم لوگ ایکزینٹرا جو ہے اس پہ گئے ہوئے تھے. طابہ نے اور اس کے ہسبینڈ سلمان نے ہم کو برنچ پہ بلایا ہوا تھا، اور ہم وہاں پہ جا کے ہم نے خوب انجوائے کیا. ہم نے کھانا وانا بھی کھایا اور بہت ہی اچھا ٹائم جو ہے وہ فیملی کے ساتھ گزرا.